अस्सलाम वालेकुम। उस्मान चौधरी ऑफिशियल के साथ अलीम अख्तर शाह हाज़िर खिदमत है। इस वक्त शेर अफजल मरवत मेरे साथ मौजूद हैं, वन ऑफ द प्रोमिनेंट लॉयर अमंग द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीगल टीम एंड कोर कमेटी के मेंबर भी हैं। सर बताइएगा, एक बयानिया हमें ग्राउंड पर नज़र आता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त मकबूलियत 90% से ऊपर है, मगर एक इलेक्शन पोल हमें नज़र आया, इकरारुल हसन सीनियर एंकर है उनके ट्विटर अकाउंट पर, जिसमें देखा गया है कि इमरान खान सिर्फ जो नवाज शरीफ है उनसे 12% ज़्यादा मकबूलियत रखते हैं। तो लगता नहीं कि आपका मकबूलियत का बयानिया तो बढ़ गया कहीं? गुजारिश ये है कि ये जो सर्वे होते हैं, सर्वे मानी वो रखते हैं जो गैलप सर्वे हैं, जो बेसिकली एक्सक्लूसिवली इन पर्पसेस के लिए बने हैं। तो अगर आप अपने ट्विटर के अकाउंट से पोल लगा दें और 1000-2000 लोग उस पर वोट डाल दें तो ये तो पोल नहीं हुआ। पोल उसको कहते हैं जो कम से कम 8 से 20 लाख तक के बीच के लोग उस पर वोट डालें। खान साहब की मकबूलियत का अंदाज़ा आप सिर्फ इससे लगा लें कि पाकिस्तान के किसी शहर, किसी गांव या किसी भी टाउन में आप जाएंगे और किसी को भी माइक आगे कर दे और उनसे पूछें कि जी आप किसके साथ, इस वक्त में भी जब अभी खटक साहब से आप लोग सवाल कर रहे थे, लोग पाकिस्तान के साथ मोहब्बत रखते हैं, वो पाकिस्तान की बका और फलाह चाहते हैं। उनको नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान को जो है ख़राब किया जा रहा है। न पीडीएम की न अवकात थी, न इनकी समझ बूझ थी, न उनकी कैपेसिटी थी। 16 माह में इन्होंने मुल्क का क्या हाल कर दिया। नवाज शरीफ 3 दफ़ा मुल्क में वज़ीर आज़म रहा, अब कहते हैं 4थी दफ़ा मुझे मौका दो ताकि मैं मुल्क की किस्मत या तकदीर बदल लूँ। वो 3 दफ़ा पहले भी तो आपका यही मंशूर था कि मैं इनकलाब ला रहा हूँ, तो लिहाजा जो, और ये तो सुन्नत रसूल है, 3 दफ़ा जो है जिस जगह से आप डस जाएं उस पर फिर एतमाद करना जो है वो तो शरीयत की भी खिलाफ वर्जी है। तो लिहाजा ये रॉन्ग नंबर है। नवाज शरीफ 12% हम आगे नहीं है। मेरा ख्याल है 100 में अगर नवाज शरीफ को ज़्यादा पॉइंट दें तो वो 12% से आगे नहीं जाएगा। सर दूसरा सवाल ये कि हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब आपके बहुत बड़े नाकिद हैं, इसके साथ साथ सहाफ़ियों का वो टोला जो आपकी जमात का नाकिद है, उनका कहना ये है कि एस्टेब्लिशमेंट प्लान कर चुकी है कि तहरीक इंसाफ को बैलेट पेपर पर आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अब फैसला ये होना है कि इनके वोटर्स को कहाँ सेट करना है, और आप कन्वेंशन स्टार्ट करने जा रहे हैं, जलसे स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो कैसे देख रहे हैं? 20,000 लोगों को तो शायद ये काबू कर लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 20,000 लगभग वर्कर कुछ अंदर हैं, कुछ केसेस में मुलव्वस हैं, कुछ को प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा गए। 25 करोड़ अवाम की किसकी कैपेसिटी है? किस वोटर का हाथ ये रोकेंगे? क्या ये पोलिंग स्टेशनों को थानों में या अवालातों में तब्दील करेंगे? वहाँ पे हमारे भी एजेंट होंगे, JUI के बेटे होंगे, पीपल पार्टी के बेटे होंगे, हर पार्टी के बेटे होंगे। तो वोट जब वोटर बक्से में डालेगा, कोई उसकी कलाई पे हाथ डाल सकता है। अगर इनकी ये औकात होती और इलेक्शन रिग कर सकते थे, तो जब इमरान खान 16 सीटों से बैक वक्त पास हुआ, ये हुकूमत है, ये इदारे, इलेक्शन कमीशन सब एक पेज पे थे, न जीत सके। अब तो इन जातियों की वजह से लोगों का गम गुस्सा और जुनून और जिद जो है, अब ये इलेक्शन के दिन 8 फरवरी को इनको पता चलेगा कि पाकिस्तान में क्या इनकलाब आ चुका है, ये पाकिस्तानी इनके साथ क्या करने वाले हैं। जब 9 फरवरी का सूरज तुलू होगा तो उस दिन जो है एक नया पाकिस्तान जो है दुनिया के नक्शे पे नजर आएगा। सर सिर्फ आखिरी सवाल कि जब हमने तारीख देखी कि जब भी एस्टेब्लिशमेंट से अपने वक्त के बड़े सियासतदानों ने तजाद किया, एस्टेब्लिशमेंट से टकराव की सियासत की, बेनज़ीर भुट्टो होने, गुलाम इसाक खान के ज़रिए चलता किया गया, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम इसको फैसले को कलअदम नहीं कर सकते, लिहाजा सदर ने असम्बली तहलील की कर दी। उसके बाद नवाज शरीफ ने टकराव की सियासत की, उन्होंने भी काफ़ी सितम बर्दाश्त किए और उसके बाद वो NRO लेके बाहर चले गए। तो अभी यही लग रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ टकराव की सियासत करने वाला हर सियासतदान या तो समझौता करता है या NRO लेकर बाहर चला जाता है, लेकिन वो कभी भी टकराव के साथ साथ इक़्तिदार हासिल नहीं कर सकता। तो आपको लगता है तारीख में पहली बार ये मुमकिन हो सकेगा? देखिए, तारीख में तो पहली बार कोई अच्छी चीज़ तो मुमकिन होनी भी चाहिए। हक़ हुक्मरानी अवाम का है, एस्टेब्लिशमेंट का तो नहीं है ना। उनका काम अपना काम है। तो अगर आप ये समझते हैं, अभी सुन रहे हैं कि अस्पतालों में भी आ रहे हैं, तो लिहाजा मुल्क में जो जिसका काम है उसी को साजो फॉरेन पॉलिसी बनाना आपका काम है या गवर्नमेंट का काम है? पाकिस्तान में अगर 76 साल से कोई गलत काम हुआ है तो उसका अब तदारुक होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि एस्टेब्लिशमेंट से हमारा झगड़ा तो कोई है ही नहीं।
ہم تو یہ اپنے لا کے تحت قانون کے تحت ہم الیکشن لڑنا چاہتے ہیں, کوئی ہمارے اس حق پہ ڈاکہ نہ ڈالے. باقی ہم نے کوئی ان کے ساتھ کوئی برسر پیکار تو نہیں ہے. البتہ اگر کوئی ہم سے ہمارا یہ چھینتا ہے کہ آپ الیکشن نہیں لڑ سکیں گے, جھنڈا نہیں گرا سکیں گے, جلسہ نہیں کر سکیں گے, پھر وہ زیادتی کر رہا ہے, ظلم کر رہا ہے, قانون کو پامال کر رہا ہے. لہذا ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. پاکستان کو جمہوری اقدار کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے. یہاں پہ کوئی بھی پارٹی آئے لیکن عوام جس کو لانا چاہتے ہیں ان کو آنے دیا جائے. یہ دنیا بھر میں مسلمہ قانون بھی ہیں, مسلمہ اصول بھی ہیں. پاکستان میں بھی وہی ہونا چاہیے جو دنیا بھر میں ہو رہا ہے, اور اسی میں پاکستان کی خیر ہے. انہوں نے آپ کی پکچر لگائی اور کیپشن دی لونگ خان. آپ کیا جذبات کا اظہار؟ یہ کس نے لگائی ہے؟ ثنا میر نے آپ کے بارے میں. یو کے والے. ثنا میر کون ہے؟ یو کے والے. آپ سے مل کے نمبر پلیٹ بھی بک رہی تھی سر. انہوں نے ثنا میر کون ہے؟ یو کے میں ہے. آپ کو میں وہ لڑکی نہیں ہے سر, ٹویٹر پہ جو ثنا. آپ نام غلط بتا رہے ہیں. ثنا میر ہے نا, ثنا میر نہیں ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں. اور کیا سائرہ میر. سائرہ میر ہے یار. آپ رہنے دو, وہ پہلے ہی جانتے ہیں. کیا کہیں گے, کیا جذبات؟ کیا مطلب وہ بڑی دیکھیں, میں ان کے جذبے کا احترام کرتا ہوں. ہمارے لیے پاکستان تحریک انصاف کی تمام خواتین انتہائی قابل احترام ہے ہمارا, اور ان کا رشتہ ماؤں بہنوں اور بھائیوں کا ہے. تو لہذا اگر کوئی ہمیں بھائی کے جذبات سے کسی بھی حوالے سے محبت کا اظہار کرتے ہیں, ہمارے لیے ایک فیملی کی طرح ہیں. اور سارہ میر کی بات آپ کر رہے ہیں, یہ نام غلط. آپ سارہ میر گلگت سے تعلق رکھتی ہیں, کمال کی ایکٹیوسٹ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لیے. انہوں نے لندن میں بہت زیادہ ایکٹیویٹیز کی ہیں, بڑی وہاں پہ اس کی فالوئنگ ہیں, اور میں ان کا آپ سمجھ لیں کہ ایک مداح ہوں, اور میری نیک تمنائیں ان کے ساتھ ہیں. مروت صاحب, آخری 2 منٹ مجھے یہ بتائیے کہ نون لیگ اور ایم کیو ایم کا جو اتحاد ہے, جو لو سٹوری ہے وہ شروع ہو رہی ہے, آپ اس لو سٹوری کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ ہمیشہ ہی ایسے ہوتا ہے جیسے انتخابات قریب آتے ہیں, ایم کیو ایم پریس کانفرنس کرتی ہے اور ہمیشہ ہر حکومت کے ختم ہونے سے کچھ ماہ پہلے کہتی ہے ہمیں سچا پیار نہیں ملا. جی, بیسیکلی ایم کیو ایم جو ہیں اس کی مثال اب ایسی ہیں, ایک ایسے گھر کی ہیں جس گھر میں 3 اطراف سے لوگ باغے ہوں, تو اقسام میں تقسیم ہو چکی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پی ایم ایل این کے ساتھ ان کا ہلاک کس طرح ممکن ہے؟ آپ عقلی پیمانے پہ جائزہ لیں. سیاسی الائنس ہوتے ہیں ایک دوسرے کو سپورٹ دینے کے لیے. جہاں ایم کیو ایم ہے وہاں پی ایم ایل این نہیں ہے, اور جہاں پی ایم ایل این ہے وہاں ایم کیو ایم نہیں ہے. تو لہٰذا یہ الحاق صرف کاغذی حد تک ہے. اصل میں اس الحاق کے ذریعے یہ پیغام دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ قوتیں اکٹھے ہو رہی ہیں, اور یہی اکٹھ ان کے قومی حکومت یا سیاسی حکومت بنانے کا جواز فراہم کرے گی. لیکن یہ بیسیکلی سارے مس کارتوس ہے. 2018 کے الیکشن میں 21 حلقے ہیں صرف کراچی شہر میں, 14 حلقے پی ٹی آئی نے جیتے, 2 ضمنی ہوئے, 2 ضمنی بھی پی ٹی آئی نے جیتے. اس میں 246 حلقہ نمبر بھی ہیں NN 246, جہاں سے پی ٹی آئی کے جو پیپل پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب بھی آ رہے. تو لہذا سندھ پہ بھی اب جو ہے عوام کی حکمرانی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کا طوطی بول رہا ہے. یہ سارے لوگ اس لیے ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہیں کیونکہ ساری کو یہ وہی پی ڈی ایم ہے, اور وہی پی ڈی ایم مولانا صاحب, ایم کیو ایم, یہ باغے کے آگے کیا نام ہے وہ بلوچستان کا باپ پارٹی, اور یہ سارے ابھی آپ دیکھیں گے کہ الیکشن کے آتے آتے یہ پھر سب اکٹھے ہوں گے. اور یہ جو پی ٹی آئی نے پیپل پارٹی نے ٹوپی ڈرامہ شروع کیا ہوا ہے وہ بھی اسی میں آخری طور پہ شامل ہوگی. سب ہمارے خلاف ہوں گے, ایک ہم ہوں گے جو تنہا ان قوتوں کا مقابلہ کریں گے. فیوچر دونوں کا کیا سمجھتے ہیں؟ فیوچر کے بارے میں فیوچر دونوں کا میں بیرون ملک دیکھ رہا ہوں, ایم کیو ایم کا بھی اور ان کا بھی.